बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैयत को जब कब्र में दफन किया जाता है तो एक हदीस है जिसका मफहूम कुछ इस तरह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन बंदे की रूह को अरवाह मोमिनीन में लेकर जाते हैं, वो बहुत खुश होते हैं, ऐसे कि जैसे कोई गायब देर बाद मिला हो। फिर उससे सवाल करते हैं, हमारे बाद फलां बंदे का क्या हाल है। दूसरे मुर्दे कहते हैं कि ये दुनिया के गमों से छुटकारा हासिल करके अभी अभी आया है, उसे आराम करने दो। और जब वो पूछता है कि तुम्हारे पास पहुंच गया है, तो कहते हैं कि सीधा दोज़ख में गया। हजरत अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाया। आप फरमाते हैं कि जब मोमिन की रूह निकल जाती है तो मलाइका रहमत उसे हाथों हाथ लेते हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे खुशखबरी सुनाने वाले को लोग नहायत खुशी से लेते हैं। मोमिन अहले कबूर आपस में कहते हैं, छोड़ दो, उसे आराम करने दो, क्योंकि ये दुनिया की तकालीफ में घिरा हुआ था। फिर कुछ देर बाद सवाल करते हैं, फलां मर्द ने क्या किया, फलां औरत हमारे बाद क्या किया, क्या फलां औरत ने शादी कर ली। फिर नए मुर्दे से काबुल फौत होने वाले के बारे में पूछते हैं तो वो कहता है कि वो मुझसे काबुल फौत हो चुका है। मुर्दे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ते हैं और कहते हैं उसे जहन्नुम में डाल दिया गया, जो निहायत बुरा ठिकाना है। हजरत सालेह मरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, अरवाह आपस में मिलती हैं, नई आने वाली रूह से अरवाह पूछती हैं कि हमारे बाद तो दुनिया में कैसा रहा, तू कौन से जिस्मों में रहा, अच्छा या बुरा। तो वो जोर जोर से रोता है। साबित अल बनानी रहमतुल्लाह अलैह ने बताया, हमें पता चला कि जब आदमी फौत हो जाता है तो कब्र में जाते ही उसके करीबी अहले कबूर उसके इर्द गिर्द आ जाते हैं। फिर सब बाहम खुश होते हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे मुसाफिर घर आने पर सबको खुशी होती है। उबैद बिन उमैर रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, अहले कबूर अहले दुनिया की खबर लेते रहते हैं। चुनाचे जब कोई मैयत आती है तो पूछते हैं, फलां शख्स कैसा है। मैयत कहती है कि वो नेक है। फिर किसी और के बारे में पूछते हैं। मुर्दा कहता है, क्या वो मुझसे पहले आपके पास नहीं आया। तो वो कहते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, उसे तो दोज़ख में ले गए होंगे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी फौत होता है तो उसकी रूह मोमिनीन की अरवाह से मुलाकात करती है। वो पूछते हैं, फलां का क्या हाल है, फलां कैसा है। जब वो कहता है कि वो मुझसे कब्ल फौत हो चुका है, तो वो बताते हैं कि उसे बुरे ठिकाने यानी दोज़ख में दाखिल कर दिया गया है। हजरत सैयदा अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत फरमाती हैं कि आपने फरमाया, जब इंसान कब्र में उतार दिया जाता है तो मोमिन होने की सूरत में रोजे और नमाज उसे अपने घेरे में ले लेते हैं। उसके पास साइल फरिश्ता नमाज वाली तरफ से आता है तो नमाज उसे रोक देती है, रोजे वाली जानिब से आता है तो रोजा रोकता है, फिर उसे बैठने को कहता है तो वो बैठ जाता है। फरिश्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करके सवाल करता है कि इनके बारे में तुम क्या जानते हो। वो कहता है, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। वो पूछता है, तुम्हें कैसे मालूम हुआ, क्या उनसे मुलाकात हुई थी। कहेगा, ये तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फरिश्ता कहेगा, तुमने उसी अकीदा पर जिंदगी गुजारी, उसी पर फौत हुआ और उसी पर तुम्हारा हशर होगा। अगर मुर्दा फाजिर और काफिर होगा तो फरिश्ता उसके आने पर उसके पास ऐसी कोई चीज नहीं होगी जो फरिश्ता को हटा सके। फिर फरिश्ता उसे बिठा देगा और पूछेगा कि उस शख्स के बारे में क्या जानते हो। वो कहेगा, कौन सा आदमी। फरिश्ता कहेगा, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। काफिर कहेगा, बा खुदा मैं तो उन्हें नहीं जानता। जैसे लोग उसके बारे में कहते थे मैं भी कहता था। उस पर फरिश्ता कहेगा, तूने उसी अकीदा पर जिंदगी गुजारी, उसी पर मरे और उसी पर उठाए जाओगे।
حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جب مومن کی روح قبض ہوتی ہے تو اسے آسمان پر لے جاتے ہیں، ارواح مومنین اس سے ملاقات کرتی ہیں اور پوچھتی ہیں فلاں کا کیا حال ہے؟ وہ کہتا ہے اچھا ہے۔ وہ اس کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ اسے ثابت قدم رکھ۔ پھر کسی اور کے بارے میں پوچھتے ہیں تو یہ کہتا ہے وہ تمہیں نہیں ملا؟ کہتے ہیں واللہ ہمیں نہیں ملا اور نہ ہماری طرف سے گزرا ہے، لگتا ہے اسے جہنم میں لے گئے ہیں جو بہت برا ٹھکانہ ہے۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب مومن کا وقت مرگ آتا ہے تو اس کے پاس فرشتے آتے ہیں، روح نکالتے ہیں اور آسمان دنیا کی طرف لے جاتے ہیں۔ انہیں پہلے فوت شدہ ارواح مومنین ملتی ہیں اور سوال کرنا چاہتی ہیں تو فرشتے کہتے ہیں ذرا نرمی سے پیش آؤ، کیونکہ یہ ابھی ابھی مصیبتوں کے گھر سے نکل کر آ رہا ہے۔ بعد ازاں ایک شخص اپنے بھائی اور ساتھی کا حال پوچھتا ہے تو وہ مناسب جواب دیتا ہے، حتیٰ کہ اس سے اس شخص کا حال دریافت کرتے ہیں جو اس سے قبل ہی فوت ہوا ہوتا ہے۔ تو وہ کہتا ہے کیا وہ تمہارے پاس نہیں پہنچا؟ وہ کہتے ہیں کیا وہ مر چکا ہے؟ یہ کہتا ہے ہاں بخدا وہ مر چکا ہے۔ وہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون۔ لگتا ہے اسے بہت برے ٹھکانے یعنی جہنم میں لے گئے ہیں، بری ماں اور برا تخم۔ وہب بن منبع رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ جب کوئی اہل دنیا سے فوت ہوتا ہے تو گزشتہ روحیں اس سے احوال دنیا کا سوال کرتی ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے سفر سے واپس آنے والے سے لوگ حالات سفر پوچھتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جب مومن فوت ہوتا ہے تو اسے مومنین کے پاس لے جاتے ہیں جو اس کی مہمانی کرتے ہیں، پھر اس سے اپنے ساتھیوں کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ اگر وہ بتاتا ہے کہ وہ فوت ہو چکا ہے تو کہتے ہیں اپنے مقام پر ہوگا، اور اگر وہ کافر ہوگا تو کہتے ہیں کہ اے نچلی زمین یعنی جہنم میں گرا دیا گیا ہوگا۔ پھر ایک اور شخص کے بارے میں پوچھتے ہیں، اگر وہ بتائے کہ مر گیا ہے تو کہتے ہیں اسے لاؤ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک مروی ہے، فرمایا مجھے خالق کی قسم بلا شبہ فوت شدہ دفن کر کے مڑنے والوں کے جوتوں کی آواز سنتا ہے۔ اگر مومن ہوتا ہے تو نماز قبر میں اس کے سرہانے ہوتی ہے، زکوٰۃ اس کے دائیں طرف، روزہ شمال کی طرف، خیرات نیک کام لوگوں کے ساتھ، بھلائی اس کے پاؤں کی طرف ہوتی ہے۔ فرشتے جب اس کے سرہانے کی طرف سے سوال کرنے آتے ہیں تو نماز راستہ روکے ہوئے کہتی ہے تم میری جانب سے نہیں آ سکتے، دائیں طرف سے آتے ہیں تو زکوٰۃ رکاوٹ بنتی ہے، شمالی جانب سے آتے ہیں تو روزہ صدے راہ ہوتا ہے، اور پاؤں کی طرف سے آنے لگتے ہیں تو نیک کام اور لوگوں سے بھلائیاں رکاوٹ بن جاتے ہیں۔ اسے بیٹھنے کو کہا جاتا ہے، وہ بیٹھ جاتا ہے تو سورج اسے غروب ہوتا معلوم ہوتا ہے۔ فرشتے کہتے ہیں اس شخصیت کے بارے میں تم کیا کہتے ہو جو تم میں بھیجے گئے تھے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ وہ کہتا ہے میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے عظیم رسول ہیں، ہمارے پاس اللہ کی عظیم نشانیاں لے کر تشریف لائے تھے، ہم نے ان کی تصدیق و اتباع کی تھی۔ فرشتے یہ سن کر کہیں گے تم نے سچ کہا، اسی صداقت پر تم نے زندگی گزار دی اور اسی پر فوت ہوئے، اور انشاءاللہ اسی سچائی پر تمہارا حشر ہوگا۔ بعد ازاں قبر حد نگاہ تک وسیع کر دی جاتی ہے۔